अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरे दोस्तों, आज मैं बहुत पुराने रास्ते पे निकला हूँ। सुबह सवेरे कुछ काम था, बटग्राम गया था। अब बटग्राम से वापसी हुई है मेरी। तो ऊपर जो कंडव है, जो अलाई का आप कह ले कि एक दरवाज़ा है, पास है, कंडव पास, तो उससे हमारे गांव की तरफ एक शॉर्ट रास्ता भी जाता है और एक लंबी सड़क जो कि हमने वहाँ से जाके तय करना होता है। यहाँ से कर्ग से फिर बनने से फिर उस रास्ते पे हम आते हैं अपने गांव की तरफ। तो जो रास्ता हम तकरीबन आधे घंटे में कंप्लीट करते हैं, वो भी गाड़ी के साथ, क्योंकि रोड भी काफ़ी ख़राब है, जो कि अलाई की इंतखाबी निशान है कि जब भी आप अलाई आना चाहेंगे तो होना चाहिए कि आपके जहन में ख़राब टूट फूट सड़कें ये ज़रूर हो, ताकि बाद में आपके लिए परेशानी ना बने। तो उन टूट फूट की वजह से हमारा बाय रोड आधा घंटा, पौना घंटा, कभी घंटा लग जाता है और ट्रैफिक भी इतना ख़ास नहीं होता। अगर गाड़ी मिली तो नहीं, पैदल जाना पड़ेगा। फिर इस वजह से हमने शॉर्टकट का रास्ता इख्तियार किया। और आज की व्लॉग में इसलिए बना रहा हूँ कि ये भी बहुत पुराना रास्ता है। एक दौर था जब हम मदरसे में पढ़ते थे, मतलब 2006, 7, 8 की बात मैं कर रहा हूँ कि मैं इस रास्ते पे जाया करता था। वापसी हमारी इसी रास्ते पे होती थी, क्योंकि हम असर के बाद पहुंच जाते अलाई। तो फिर वो जिस तरह के मैंने कह दिया कि लंबा रास्ता हमें काटना पड़ता, तो हम शॉर्ट कट की वजह से इस रास्ते पे आते थे। और फिर आगे क्या होता यही कि इस जंगल में हम गुम हो जाते। हर तरफ से जंगल ही जंगल है और बमुश्किल अपना रास्ता निकाल ले आते और चले जाते। खुसूसन ये पॉइंट जो है, इस पे हमसे रास्ता गुम हो जाता और हम कभी किधर चले जाते, कभी किधर। लेकिन अब मैं कोशिश करूँगा कि दोनों रास्ते आप लोगों को दिखा सकूं। एक रास्ता यहाँ पे था नीचे की तरफ, ठीक है, जो अभी एक नदी सी बनी हुई है, पानी का एक रास्ता बन जाता है, यही नीचे की तरफ है। और इन्होंने इसको बंद किया है, यहाँ से बिल्कुल ऊपर उन्होंने दीवार लगाए हैं। और जो असल रास्ता था जिस पे हमने जाना होता, तो वो ये था। तो हम नीचे चले जाते, गुम हो जाते। तो कभी ऊपर चले जाते तो एक शक सा होता, हमें बेचैनी सी होती, इज़्तिराब होता कि हम सही जा रहे हैं या नहीं। बहरहाल ये एक कशमकश हर बार हमारे साथ ज़रूर रहती और हम किसी तरीके से अपने घर पहुंच जाते। तो पुरानी यादें हैं, सोचा आप लोगों के साथ ये एक्सपीरियंस भी दोबारा शेयर किया जाए। ऐसे थोड़ा आगे जाके मैं आपको मज़ीद जंगल में ले जाऊंगा, जो हमारे गांव के बिल्कुल सामने है और काफ़ी घना जंगल है। और साथ साथ मुझे नीचे ज़मीन पे भी देखना पड़ता है कि कहीं सांप वगैरह ना हो। आजकल उसी का मौसम है। कल नहीं परसों हम रात को बाइक पे आते थे, तो एक सांप पड़ा था। डर लग रहा है, ऐसा ना मैं सांप की बात कर रहा हूँ और इधर मैं पाँव रखूँ उस पर, क्योंकि ये भी एक जंगल है, गर्मी का मौसम है, सांप बाहर निकल आते हैं। और अल्लाह करे कि एक सांप हमें नज़र आ जाए और मैं दूर से उसकी वीडियो बना लूँ, फिर भाग जाऊँ। मैंने कभी सांप नहीं मारा है, ठीक है। अच्छा, मैं बात कर रहा था कि परसों रात हम आ रहे थे घर बना बाजार से, तो रास्ते में एक सांप था। दूर से तो मुझे ऐसा लगा कि किसी ने मारा है, लेकिन जब करीब पहुंचा और वो हिलने लगा तो मेरा दिल भी हिल गया। ये वाली जगह है ना सड़क पे, यही पे था वो। तो फिर क्या हुआ कि मेरे भाई ने कहा, भाई बाइक रोको, मैं इसको मार देता हूँ। मैंने कहा ठीक है, लेकिन मेरा काम सिर्फ आपको बाइक की जो लाइट है
وہ میں آپ کی طرف رکھوں گا، باقی میں کچھ نہیں کر سکتا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں۔ اچھا، سانپ کے ساتھ ایک مسئلہ ہوتا ہے، رات کو جب آپ اس کے اوپر روشنی ڈال دیتے ہیں نا تو اس کو پھر کچھ نظر نہیں آتا، اور یہی مشاہدہ پرسوں رات کو میں نے کیا۔ بعد میں تو مجھے کافی پچھتاوا ہوا کہ میں نے اس کی ویڈیو کیوں نہیں بنائی، کیونکہ بالکل سڑک کے درمیان میں وہ پڑا تھا، میرا بھائی اس کو مار رہا تھا، کوبرا سانپ تھا، ٹھیک ہے، وہ جو اس طرح سر اوپر کر دیتا ہے اور پش آواز پنکھار اس کا نکل آتا ہے، تو سب کچھ سارا سین اسی میں تھا، لیکن بدقسمتی سے میں نے ویڈیو تیار نہیں کی۔ اچھا، میں جو آپ لوگوں سے کہہ رہا تھا نا کہ ہم جب اس راستے پہ آ جاتے تو پھر بھی ہمیں شک پڑ جاتا، وہ اس وجہ سے کہ اب اوپر کی طرف ہی جا رہا ہے، جبکہ ہمارا گاؤں نیچے ہے، ٹھیک ہے، ابھی تو دکھائی نہیں دے رہا، تھوڑا سا میں آگے جا کے پھر آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں کہ ہمارا گاؤں کتنا نیچے ہے اور کتنے واضح انداز سے نظر آئے گا۔ اب یہاں پہ دو راستے ہیں، یقین کرے ابھی بھی مجھے سمجھ نہیں آ رہا، لیکن چونکہ ہمارا گاؤں نیچے ہے تو میں نیچے والا راستہ اختیار کروں گا اور یہ اوپر کا راستہ چھوڑ دیتا ہوں، ایسا نہ ہو کہ پھر دوبارہ اوپر پہاڑ کے چوٹی پہ پہنچ جاؤ، ٹھیک ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے، میرے ساتھ رہیے، اکیلا ہوں، ڈر بھی لگ رہا ہے، ایسا نہ ہو کچھ ہو جائے، لیکن ایک بات ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ، کہ امن کے حوالے سے اعلی ایک نمبر ہے، سمجھے۔ آپ رات کو کیوں نہ ہو یہاں پہ گھومیں، کسی جنگلی جانور کا تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن کوئی انسان آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا، اس کا میں 100% گارنٹی دے دیتا ہوں۔ باقی یہ ہے کہ اگر جنگل ہے اور آپ آدھی رات یہاں گھوم رہے ہیں تو اس کا میں کچھ نہیں کہہ سکتا، ہو سکتا ہے آپ کو سانپ ڈس لے یا آپ کو کیا ہو جائے، کوئی اور جانور، کیونکہ یہاں پہ بہت ساری چیزوں کا میں نے سنا ہے، دیکھے کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ میں ادھر آتا بھی نہیں ہوں، تو ہو سکتا ہے یہ رسک کم از کم نہ لے، آپ الائی ضرور آیا کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے جنگل سارا، آج کی ویڈیو مکمل جنگل ہی جنگل، ٹھیک ہے، اور میری کوشش رہے گی کہ میں دوبارہ اپنی ویڈیوز کا سلسلہ سٹارٹ کروں۔ کمنٹ تو آپ لوگ نہیں کرتے ہیں، کوئی بھی ساتھ نہیں دیتا، لیکن دل ہے کہ مانتا نہیں، اور یہ سلسلہ میں جاری رکھوں گا۔ آپ بے شک مجھے سپورٹ کرے یا نہ کرے، اس یوٹیوب سے مجھے کچھ ملے یا نہ ملے وہ اپنی الگ سی بات ہے، وہ قسمت کی بات ہے، ٹھیک ہے، لیکن کم از کم میری یادیں اس چینل کے ذریعے ہمیشہ زندہ رہے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک مقصد میرا ہے، اور اس پہ میں 100% شیور ہوں کہ یہ کیا ہوگا کہ ایسا ہی رہے گا، اگر چینل ڈیلیٹ نہ ہوا کسی وائلیشن کی وجہ سے تو پڑا رہے گا۔ جب بھی کسی کو یاد آئے گا کہ ایک راہگیر نام سے کوئی بندہ تھا اس دنیا میں، وادی الائی میں، تو چلے وہ بھی دیکھ لے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہمارا گاؤں جو ہے نا وہ بالکل سامنے ہے۔ اچھا، تھوڑا آگے جاتا ہوں، ساتھ ساتھ میں نیچے بھی دیکھتا ہوں کہیں گر نہ جاؤں، ابھی کھائی سی ہے سامنے، تو مجھے سنبھل کے قدم رکھنا ہوگا، اور ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو اپنا گاؤں دکھاتا جاؤں گا، لیکن یہ ہے ہمارا گاؤں، ٹھیک ہے۔ اچھا، بہت زیادہ زوم کیا میں نے یار، اور ایک بات آپ لوگوں کو بتاؤ کہ میں صحیح راستے پہ آیا۔ یہ کوئی بچہ ہے کرکٹ کھیل کے آیا۔ السلام علیکم، سنگے بچو کرکٹ دیکھاؤ خواہ تو کم زے جزاک اللہ لوگ کہتا کور تا دمالک آگا کہتا کور دے دم۔ اچھا، چونکہ جنگل کافی گھنا ہے اور میں اونچائی پہ ہوں، اس لیے آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ دکھائی دے رہا ہے۔ اچھا، ادھر کسی نے کٹائی کی ہے، ہو سکتا ہے یہ جو
जड़ें हैं ये निकाले हो या कोई कीमती कोई चीज़ हो यार। और क्या कह सकता हूँ, अच्छा कुछ चीज़ें यहाँ पे होती हैं, मसलन सुर्ख मट्टी, पुराने लोग इसको भी ले जाते थे अपने घर, और वहाँ जो हमारी दीवारें होती थी उस वक़्त पत्थरों की, गारे की, तो यही सुर्ख मट्टी के साथ उसको क्या करते, पलस्तर करते, ये कहूँगा, पश्तो में हम इसको लेव कहते हैं। अच्छा ये हमारा गांव है, देखे ज़रा, थीलूस गांव। और थोड़ा सा उस तरफ पे जाता हूँ, हो सकता है डैम भी नज़र आ जाए आप लोगों को। अच्छा वो रहा डैम, ज़्यादा जूम कर देता हूँ, वो डैम है, ठीक है, ये डैम है और ये हमारा गांव है। तो अब मेरी कोशिश ये रहेगी कि बस नो एडिटिंग और नो एब्सेंटी, कंसिस्टेंसी बरकरार रखने के लिए मुझे यही करना पड़ेगा, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं होता है मेरे पास। तो मैं वीडियो ऐसे ही तैयार करूं कि उसमें मुझे ज़्यादा एडिटिंग ना करना पड़े, सिर्फ उसकी आवाज़ थोड़ा सा ऊंचा कर दूं, और बाकी ये है कि एक ही फ्रेम होगा। ये इस पूरी वीडियो में मैंने कोई जगह कट नहीं की है, और इसी तरह ही आपके साथ में इसको शेयर करूंगा। अगर ये व्लॉग आप लोगों को पसंद आया हो, यही हमारा रास्ता है। अब नीचे की तरफ देखो, मैं नीचे उतरूंगा, इतने दुश्वार रास्ते होते हैं हमारे यहाँ पे, लेकिन मज़ा बहुत आता है इसका। देखो बिल्कुल पुरसुकून माहौल है यहाँ पे, और कोई शोर शराबा नहीं है। अभी मैं बडग्राम से होके आया, जैसे हालांकि वहाँ सुबह का टाइम था, लेकिन रश, शोर, गाड़ी, फू हर चीज़। तो बस क्या है यार, कोई ज़िंदगी है, इस तरह पुरसुकून माहौल होना चाहिए। अल्लाह ताला सबको नसीब करें। आप भी एक बार ज़रूर विज़िट करें वादी अलाई का। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। अच्छा एक बात मैं भूल गया, वीडियो को शेयर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, वीडियो मुकम्मल देखा करें, ताकि कम से कम मुझे मेरा हक़ तो मिल जाए ना। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।